बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आज आपको जंग के मैदानों से मैंने एक मौजज़ा भी सुनाना है, बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के तवस्सुल का। जंग के मैदान से सबसे ज़रूरी बात जो इस वक्त दुनिया को समझ नहीं आ रही वो ये है कि ये सारा जो इकोनॉमिक सिस्टम बनाया हुआ ये कोलैप्स कर रहा है। उस कोलैप्स की कुछ तो सामने सामने की रीज़न है। पेट्रो डॉलर, अमेरिका की ग्रिप ख़त्म होना, डॉलर का कमज़ोर होना, अमेरिकी जो अड्डे हैं दुनिया में जो तकरीबन 147 के करीब हैं वो सारे, अब ये देखें मिडल ईस्ट के कितने अड्डे उड़ा दिए गए, बहरी बेड़े पीछे। और इसी तरीके से कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप लोगों को अब रियलाइज़ हो जाएगा। एक चीज़ तो हकीकत से है, दूसरी डिमांड से है। मतलब आपको पता है कि कोई भी प्रोडक्ट मार्केट में या कोई भी सिस्टम होता है तो उसकी एक डिमांड क्रिएट कर दी जाती है, उस डिमांड के तहत फिर उसको भरपूर वजह से, मिसाल के तौर पे पहले बिजली आएगी फिर आपको एसी याद आएगा, फिर एसी के लिए आपकी सैलरी बढ़ेगी, फिर आप एसी पे खर्च करेंगे। लेकिन अगर आपको ये कोई कह दे कि बिजली नहीं आनी तो एसी तो गया ना, फिर एसी की मार्केट तो गई कि नहीं गई, फ्रिजों की गई कि नहीं गई। अगर आज बिजली खत्म कर दो पाकिस्तान से तो इलेक्ट्रॉनिक्स खत्म, खुद ब खुद ही डिमांड ही खत्म। इसी तरीके से जो इस वक्त आपने भूख की बात की, जो सारी मिसाल के तौर पे पाकिस्तान का अफगानिस्तान का कितना ट्रेड था आपस में, पिछले दिनों वो बहुत ज़्यादा सफ़र किया, बहुत ज़्यादा बॉर्डर पे लोग रुके रहे, माइग्रेशन जो माइग्रेंट्स थे, इमिग्रेंट्स थे वो रास्ते में फंसे रहे, बहुत ज़्यादा लोगों ने सफ़र किया। अब अगर पाकिस्तान ही सफ़र करने लग जाए कि इसकी गाड़ी में पेट्रोल ही ना हो कद्दू या टिंडा या आलू शहर तक पहुंचाने का, फिर तो जो सूरत हाल बननी है, वो जो अब बननी है वो ये बननी है कि ईरान के रहमो करम पे ये सब चल रहा है। ईरान अपनी पूरे पत्ते शो नहीं कर रहा, बस वो यूं खोल रहा है। वो इसलिए खोल रहा है कि ये जो जो इसमें से फंसना चाहते हैं ना वो आके फंसे। उसकी तैयारी ने मबहूत कर दिया सबको। ट्रम्प मिनटों पे आ गया है कि किसी तरीके कोई डील हो जाए, मेरी जान छूटे, मैं तो अजाब में आ गया हूँ। और ये जो तासुर कायम किया जा रहा है ना कि जो इसराइल कोई अलग एंटिटी है, ये बिल्कुल फजूल बात है। ये अमेरिकी अवाम को देने के लिए एक झूठी और बिल्कुल फजूल सी वो है गेम है। जबकि इसराइल अमेरिका की एक स्टेट है, इसीलिए उस पर बजट लगता है, इसीलिए अमेरिका को रिस्क पे डाल देता है इसराइल के लिए, इसीलिए अमेरिका कुछ भी करता है इसराइल के लिए, इसीलिए लॉजिक हो या ना हो, इसीलिए अमेरिकी सदर उधर के वजीर आजम को गालियां भी निकाल सकता है, जैसे आपका नीचे सबऑर्डिनेट, जैसे वो किसी भी अपनी रियासत के मेयर को ट्रीट करता है, ऐसे ही नेतन्याहू को ट्रीट करता है। क्योंकि पेट्रो डॉलर के बाद इस एरिया में जो डिफेंस की छावनी है अमेरिका की वो इसराइल है, इसीलिए अमेरिका ने अपना सारा कुछ भेज दिया। यार इसको कोई इंसानी बुनियादों पे आपका दिमाग काम करता है? हमदर्दी थी कि इतने बड़ी बेड़े आ गए इधर एक इसराइल के लिए। थिंक अबाउट इट। अमेरिका की सारी ताकत झोंक दी गई सिर्फ इसलिए कि ये एक जी इसराइल एक मुल्क है और उसके अच्छे ताल्लुकात हैं। उन ताल्लुकात की बुनियाद पर ना, पेट्रो डॉलर का जामिन यहाँ बैठा हुआ एजेंट है, उसकी एक स्टेट है अमेरिकन। नाम ना लो, हरकतों से तो पता चल रहा है ना। अमेरिकी बजट लगता है, अमेरिकी फौजें उतरती हैं, अमेरिकी बैड़ी बेड़े इस्तेमाल होते हैं, अमेरिकियों का पैसा लगता है, और वैसे ये इसराइल अलग है। फजूल बात है। अभी ये समझ आ रही है कि अमेरिका की शिकस्त हो चुकी है ज़हनी तौर पे, इसराइल की हो चुकी। जिस दिन आयरन डोम अपने फेल करा लिया था, याद है एक दिन आया था कि आज ही कुछ इंटरसेप्ट नहीं हुआ, मिसाइल पे मिसाइल चले जा रहे थे, और वो कह रहे थे कि आप लोगों की अभी तो सोच, अभी तो हमने पुराना एक्सपायर माल चला रहे हैं, अभी तो हम आगे जाएंगे, अगले फेज में अगली बहार दिखाएंगे आपको। वो एक सीक्वेंस है। 800 दिन चाहिए ईरान के ये पूरे मिसाइल देखने के लिए, जगह देखने 800 डेज चाहिए। 800 मीन्स 365 ज़रब 365, 2 साल देखने के लिए चाहिए। आप चलाने की बातें कर रहे हैं। अब जी हम घुसेंगे, चलो। ईरान के लोग जैसे वहां से जो मिलने वाले बताते हैं, औरतें गली की नुकड़ों पे यूं खड़ी होकर ड्यूटी देती हैं 12 बजे तक, दोपहर 12 बजे तक। हर औरत खुद ब खुद, कोई नहीं कहता कि आपने गली पे खड़े रहना, वो यूं करके खड़ी रहती हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है रिजवान साहब। एक हाथ में झंडा, एक हाथ से यूं,
औरत खड़ी है खुद ब खुद, चौकों को खुद आबाद किए हुए हैं, कौम एक हो चुकी। अब जो सूरत हाल बन रही है उसका जो सीक्वेंस है वो ये है कि ईरान ने मारना है इनको भगा भगा के। हिजबुल्लाह जितनी तेज हो रही है वो, फिर मैं उधर के मैदानों की खबर के साथ ही हिजबुल्लाह पे बात करते हैं, लेकिन आपका मामला क्रिटिकल है, सिर्फ कश्मीर का ही नहीं, जीबी का भी। जीबी से भी कोई खतरनाक खबरें आ सकती हैं, आपको ब्लड शेड की खबरें आ सकती हैं। इसी तरीके से आपको ये कश्मीर में जो ये सब होने जा रहा है, राशन इकट्ठा करने का मतलब ये है कि वो कह रहे हैं कि 1 माह की स्ट्रगल तो हम करेंगे। इसका तर्जमा ये है कि इधर से फौजें लग जाएंगी, इधर से सारी पुलिस लग जाएगी, इधर से ये सारा एरिया सीज हो जाएगा। तो आपको ये भी पता है कि इंडिया आपके इसी सारी एक्सरसाइजेस के तो इंतजार में है। आपका दिमाग काम करता है, आपने अपनी जेब से देना है भाई। किसकी, नवाज शरीफ की या जरदारी साहब की, या इधर कौन से मुलाजिम की अपनी जेब से जाना है? IMF से आना है, IMF की उससे आप लोगों ने इधर उधर बांट बूट देना है। कश्मीर को 1 साल का अगर उनसे मुआहदे हुए थे, अगर उनसे कोई बातें आपने कमिट की थी तो पूरी कर दें, क्योंकि वो क्रिटिकल एरिया है, क्रिटिकल एरिया है जी। साहब 38 पॉइंट्स थे, 38 पॉइंट्स, 37 जो है वो उन्होंने मान लिए, गवर्नमेंट ने मान लिए। ये जो एक शरपसंद बंदा है ना, मुझे, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता, एक पॉइंट है कि महाजरीन की 12 सीटें, उसे कहा गया कि यार भाई ये असेंबली में जाने दो, उसके ऊपर बहस करते हैं, या ये रेड पिटीशन भेज देते हैं सुप्रीम कोर्ट को, उसके ऊपर फैसला ले लेते हैं। लेकिन वो मान नहीं रहा। मुझे, हम अल्लाह माफ करे, मैं हामद में नहीं बनना चाहता कि तुम ISI के एजेंट हो। मुझे लगता है कि उसको कहीं रॉ की फंडिंग हो रही है, रॉ वाले पैसे देते हैं उसको। जो यहाँ 38 में से 37 पॉइंट्स आपके मान लिए, बिजली आपकी सस्ती, स्कूल आपके सस्ते, रोड्स आपको बना दिए, मेडिकल कॉलेज जो आपने डिमांड की पूरी कर दी है। एक पॉइंट है मुहाजिरीन, क्या मुहाजिरीन ने कुर्बानियां नहीं दी इस पाकिस्तान के लिए? आप उनकी सीटें कश्मीर से निकालना चाहते हैं। देखें, जो ये सारे जो इश्यूज होते हैं ना, लोकल मैनेजमेंट की जो डिमांड्स क्रिएट होती हैं, वो उधर के शहरी का ही हक है। इसको आप लोग इस चक्कर में ना लें कि ये कोई स्टेट का क्या काम होता है। स्टेट का काम एक डिसिप्लिन फराम करना, एक गवर्नेंस फराम करना, दैट्स इट। अगर वहाँ के लोग 39 क्या 50 भी डिमांड्स करते हैं तो ये एक मैनेजमेंट की बात है, मैनेजमेंट के तरीकों से इनको हल होना चाहिए। लेकिन अगर 1 साल बाद भी उनके पॉइंट्स में कोई पॉइंट्स बाकी हैं और नहीं पूरे हो रहे तो ये गलत बात है। कश्मीर है, कश्मीर को इस तरीके से डील नहीं किया जा सकता। कश्मीर के लिए सारे सियासतदानों को एक दफा पहले भी कहा था उधर भेजें, नवाज शरीफ साहब को, ये GB पहुंचे हैं ना, तो कश्मीर जाके बिठा दें इन सबको कि वो लोग डेली बुनियादों पर तो लोगों के माइक्रो लेवल के इश्यूज सुने और उनको खत्म करें। कश्मीर को मोहब्बत का एहसास दें, इसको जंग और गोली से ना करें। इसकी मैं आपको मिसाल दे देता हूँ। ईरान की जो लोग अनरेस्ट के लिए निकले थे, आपको पता है कि बाकी चीजें तो ये हमारे बड़ी कॉपी कर रहे हैं कि ईरान का इस टाइम इस पूरे खिते के लिए जो डिफेंस है या जो मिसाइल सिस्टम है या जिस तरीके से उन्होंने इस जंग को खेला है, प्ले किया है, वो सबके लिए आइडियल है। इस पूरे खिते में आप उसको आइडियलाइज कर रहे हैं, लेकिन एक चीज आइडियलाइज नहीं कर रहे जो पाकिस्तान को सबसे पहले करनी चाहिए। 3000 बंदा मरा अनरेस्ट में, जिसमें से 1500 जो है पुलिस वाला और PCG जो उनके वो रजाकार थे, 1500 इक्वल। उन्होंने कहा जी आपने इनको भून क्यों नहीं दिया, आपका जब इतना अनरेस्ट फैला रहे थे शरपसंद, तो इनको तबाह करके आपने अपनी मरवा दी। वो कहते ये भी तो हमारे ही थे। तो इन्होंने अपने लोगों पे गोली नहीं चलाई, इन्होंने अपने लोगों के आगे अपनी जानें पेश करके इस साइड से भी जानें दिलवा के इस मार्ग को ठंडा किया। आज वो सारे के सारे इनके साथ हो गए। आज वो तमाम लोग इनके साथ हो गए हैं। वो सारा शरपसंद तबका जिस पे अमेरिका की आस थी कि ये अनरेस्ट क्रिएट करेंगे, क्यों? क्योंकि इन्होंने अपने सीनों पे खा के कौमी यकजहती का मुजाहरा किया। लाजमी नहीं है कि आपने सामने सिविलियन की जान लेनी है, अपने भी शहादत दे सकते हैं। मुल्क के ब्रॉडर इंटरेस्ट, स्टेट इंपॉर्टेंट है ना, सलामती मुल्क की इंपॉर्टेंट है ना। ऐसा तवीज किया 1500 की दे के उन्होंने कौम एक कर ली है। ये भी एटीट्यूड है। अगला, आज का ईरान आपको क्या लग रहा है जो इस तक पहुंचा है? इससे पहले जब 7 साल 8 साल इन्होंने इराक की जंग लड़ी, क्या इराक 1 इंच भी इनका ले सका?
انہوں نے 1 इंच نہیں آنے دیا آگے اور اپنے جسموں سے روکا. اس وقت ان کے پاس میزائل نہیں تھے. وہ ایک دفعہ کبھی بات بھی ہوئی تھی, آپ کو یاد ہے, میں نے بتایا تھا. قاسم سلیمانی بتاتے ہیں کہ یہ ان کو 5 میزائل ملے تھے معمر قذافی سے, ان میں سے 4 چلا لیے اور 1 ریورس کے لیے رکھ لیا. مطلب یہ عالم تھا. اس اسپرٹ سے انہوں نے لڑا. اور لوگوں کی گھر میں عورتیں, آپ لوگ ایران کو جنگ کو سمجھنا چاہتے ہیں تو پہلے ایران عراق جنگ کو جا کے پڑھیں. بچے نوجوان خود ہی اپنی حفاظت کے لیے ایک بریگیڈ تیار ہوتی تھی, اس کو لوگ ہی مدد کرتے تھے. گھر میں بیٹھی عورتیں ان کی وردیاں سی کے دیتی تھی. مطلب اب آپ کا ٹاؤن ہے تو ادھر جی 500 لڑکا آیا ہوا ہے, اس نے حفاظت کرنی ہے اس ٹاؤن کی, جنگ لڑنی ہے, تو گھر میں عورتیں سلائی کر کر کے ان کے یونیفارم سیتی تھی, گھروں سے ان کو سمجھ جاتی تھی. یوں یہ ایک اتنی بڑی ڈویژنل فورس بنی جس کے اتنے ڈویژنز کریٹ ہو گئے اور ایران کا 1 انچ بھی نہیں لیا. وہ وقت وہ تھا. آج کے وقت کا ایران کا آپ کیا سوچتے ہیں, جس نے میزائل سٹیز بنا لی ہے اپنے, 800 دن چاہیے جس کو دیکھنے کو, جس پہ اتنی ساری تیاریاں. آپ کی سوچ ہے. اور ایک اور چیز بھی لوگوں کے میں ڈاؤٹ کلیئر کرتا ہوں. پچھلے دنوں کی بات ہوئی جب وہ کہتے ہیں کہ خامنہئی صاحب کا جنازہ ہونا ہے. خامنہئی صاحب کا جنازہ ہو چکا, تدفین امانتن ہوئی ہے, ان کو وہاں سے شفٹ کرنا ہے, اس لیے وہ دوبارہ ایک ایونٹ کریٹ کیا جائے گا. جب یہ نہیں ہے کہ وہ سرد خانے میں کوئی ڈیڈ باڈی پڑی ہے, تو اس کو کلیئر کر دیں. اب یہ جو صورتحال ہے آپ کی, صرف کشمیر ہی نہیں, جی بی بھی امپورٹنٹ ہے. کشمیر ہی نہیں, جی بی پہ بھی نظر رکھیں, وہاں بھی خطرے کی بو آ رہی ہے, وہاں بھی پرابلمٹک ہے سچویشن آپ کی بلوچستان. اور اسی ٹائم میں انڈیا بھی اپنی حرکت, چلو مان لو کہ جی وہ ایک راہ کا ایجنٹ ہو گیا, مان لو کہ وہ جی ہر جگہ ہی ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہی ہے, ہماری ہسٹری ہے, لوگ بکتے بھی ہیں, بہکتے بھی ہیں, سب ہوتا ہے. اگر وہ ایجنٹ ہو سکتا ہے تو یہ آپ کے جو حکمران ہیں وہ کیوں نہیں ایجنٹ ہو سکتے؟ ہو تو کوئی بھی سکتا ہے. بینگ اے پاکستانی ہمیں یہ سوچنا ہے کہ اس وقت سچویشن کے اسٹیٹ کے لیے کیا امپورٹنٹ ہے, پاکستان کے لیے کیا امپورٹنٹ. پاکستان کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ سارے سیاستدان بھیج دو بجائے پولیس فوج کے, جپیاں ڈالیں, وہ جیسے کہتے ہیں دن رات جپیاں ڈالیں, وہیں بیٹھ جائیں, وہیں ان کے مسائل چیزوں کو سارٹ آؤٹ کریں. محبت سے جوڑا جاتا ہے, ڈنڈے سے نہیں جوڑا جا سکتا. اس بات کو سمجھ لیں, کوئی دنیا کی طاقت ڈنڈے سے نہیں جوڑ سکتی. اسامہ صاحب یہ جو احتجاج کر رہے ہیں نا شوکت نواز میر صاحب, یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کشمیر والے, ہم آج سے میں آپ کو خبر بتاتا ہوں, آج کی جو ڈاکومنٹس آج جو کل لیک ہوئے ہیں خفیہ, جو پیرس میں میٹنگ ہوتی ہے را کی اور موساد کی, ایک میٹنگ ہوتی ہے برطانیہ میں, دوسری میٹنگ ہمیں ہوئی ہے پیرس میں, کس کی, را اور موساد کی. اور پھر اس میٹنگ کے بعد یہ شوکت نواز میر کا احتجاج, اور پھر بی ایل اے کو اس کے جو ڈاکومنٹس لیک ہوئے ہیں کہ بی ایل اے کو سپورٹ کرنا ہے اور اقوام متحدہ کی پابندیوں سے بچانا ہے بی ایل اے کو. تو یہ ٹائمنگ سر دیکھیں, وہ ڈاکومنٹس لیک ہو گئے ہیں ان کی میٹنگ کے. تو اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ سر یہ جو ہے نا, مجھے یہ بتائیں کہ یہ کیا معاملات نیکسس جو ہے وہ نیکسس یہ کیا بن رہا ہے. دوسرا جو برطانیہ کی تشویش ہے کہ سنس جنگ کے بعد یہ پہلی دفعہ ہم یہ سارے معاملات اتنے خراب دیکھ رہے ہیں, یہ منظر نامہ کیا بنے گا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے جی اسٹیبلش ہو گیا راک, میں نے تو کہا ہے کہ راک ایجنٹ ہے جی, مان لو, تو پھر بھی آپ لوگ گولی نہیں چلا سکتے, اس کی ٹیکلنگ یوں نہیں ہوگی کہ را کا فائدہ کر دو, ان کو فیول اپ کر دو. میں نے مثال ہی ایران کی ٹیکلنگ کی اس لیے دی ہے کہ ہاؤ ٹو ٹیکل نیشن, جب اس کو اس طریقے کے, کیا وہ جو انتشاری امریکی نہیں تھے جب ایران کی سڑکوں پہ جو نکلے, ان کو اسرائیل بیکنگ نہیں کر رہا تھا. بیکنگ کریں گے, اسٹیٹ کا طریقہ کار دیکھنا ہے کہ وہ کس طریقے سے لوگوں کو جوڑتی ہے اور کس طرح فیل کرتی ہے. فیل ایران نے بھی کر دیا ہے, امریکی اور اسرائیلی جو پلان تھا. اس میں کوئی شک ہی نہیں ہو سکتا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کشمیر میں برین واشنگ نہ ہو رہی ہو, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ بی ایل اے اور یہ جو ساری کمک ہے یہ را یا موساد نہ کر رہی ہو, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن کیا آپ لوگوں کا رویہ یہ ہے کہ اس رویے کے تحت رزلٹ کیا نکلے گا, ان کی فیور میں یا آپ کی فیور میں, اس نے طے کرنا ہے. اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ گولی ڈنڈا حل نہیں رہا. اب جب فتنے اتنے سر اٹھا رہے ہوں, جپیاں چاہیے, جا کے جو کہتے ہیں ٹیبل دی ایسے پھینک. کیا کمی ہے آپ لوگوں کو؟ اپنے امپائرز اور اپنے بلینز کے امپائرز ہیں ذاتی ان کے, جتنے بھی حکمران ہیں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ملک کی خاطر اتنی کی دان کر دو. ابھی مرنے والے 74 75 77 80 کتنی کے آگے,
इसी मुल्क से लिया, इसी से बनाया, आप जाओ कोई शान से मरो, कोई कब्रों पे मज़ार बने, लोग कोई दुआएं दें। तो इसलिए कश्मीर बनाने वालों ने कश्मीर किया, आज बचाने वालों को बचाना चाहिए, और बड़े ही उनके जो एजेंडे हैं उनको कामयाब ना होने दें। फूल भेजें, लोग भेजें, तमाम पॉलिटिकल लीडर्स को भेजें, जफ्फियां डलवाएं। बस अगर पुलिस और ये ताकत से इस्तेमाल हुआ तो वो उनका एजेंडा आप पूरा कर देंगे। फिर आप देख लीजिएगा, इस दफा ये 9 है भी 9 है भी 9 मार्च का दिन है, और इंडिया तो पहले आपको आप कह रहा था कि जून में, इधर 20 जून है इंडिया की तारीख जो सही मानों में बननी है, 20 से आगे। अब जो यूके का मसला है, यूके का प्रॉब्लम ये है कि प्यूटन जो, हाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने सोचा कि मैंने आपको शुरू में बतानी है, बातें पता नहीं आपने कश्मीर और इधर ही उलझा लिया। प्यूटन, जब आपको मैंने याद है कहा था कि प्यूटन और ईरान जंग एक ही जंग है, जो उधर लड़ी जा रही है और ये इधर लड़ रहे हैं, तैयारी भी भरपूर है दोनों की, और दोनों ने उधर मथा दिया, इन्होंने भी कई मुल्कों को, उन्होंने भी कई मुल्कों को। अब प्यूटन जब मिलता है खामनाई साहब को, प्यूटन कहता है कि मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं ईसा से मिल रहा हूं जैसे। ये बहुत बड़ा जुमला है। खामनाई साहब को मिलते वक्त प्यूटन इंतजार किया कि अगर ईसा होते तो ऐसे ही होते, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है ईरान और रशिया ताल्लुकात और प्यूटन के माइंडसेट की और उसकी कुर्बत को बताने की। तो अब आप सोचें कि अगर प्यूटन खामनाई साहब को इतनी इज्जत दे रहा था कि अगर ईसा होते तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे ही गुमान या जो भी उसने उस वक्त कहा, तो इसका मतलब है कि कितना क्लोज है वो ईरान के, और कितना क्लोज थे खामनाई साहब उसके, और उनकी शहादत, उनकी मौत उसके लिए भी एक बहुत बड़ी। और अब वो रोज उस माइंडसेट से खेल रहा है इनसे। आपको पता है अब जब ये यूरोप पे वो करेगा तो यूके क्रिटिकल है, यूके ही क्रिटिकल है सबसे पहले। जर्मनी, यूके, फ्रांस, 3 मेन हेड है। उसके बाद ये कोई आएंगे फिनलैंड। अब नेटो ये कहने लग गया है कि इसने कुछ फौजें जो है ना फिनलैंड और उस साइड से तकरीबन काफी ब्रिगेड्स खाली कर दी। तो नेटो अब दलील ये दे रहा है कि अगर इसको हमसे खतरा होता प्यूटन को, तो ये जगह ये क्यों खाली करता था। नेटो इसके लिए थ्रेट ही नहीं है, इसका मतलब है। बात तो अब मिसाइल और बटनों पे आई पड़ी है, वो उसने बॉर्डर पे फौजें लगा के क्या करना है बेवकूफो। वो अपने ओरेंशी कह के और शैनिक है, जो भी उसका वो प्रोनाउंस है, और शैनिक है या, तो वो चलाएगा भाई। उसने फौजें अब देख ली इतनी लड़ा के और इतनी नीचे इन्वेजन्स के लिए। आपके लिए उसने इन्वेड थोड़ी करना है, आपके लिए तो उसने मारना है बस। ये इस चक्कर में है नेटो वाले बेवकूफ के जी, हमसे अगर प्यूटन को थ्रेट होती तो बॉर्डर खाली क्यों करता। और भाई बॉर्डर वाले दौर गए, उसको पता है कि मिसाइलों से गेम है। तो यस, लंदन क्रिटिकल है 20 जून तक। 20 जून तक सारा यूरोप का मुल्क, लंदन, ये सब क्रिटिकल है। 20 जून के बाद इनकी कोई अच्छे थोड़ा सा मतलब हो, जैसे कहते हैं ना कि कुछ सुकून का टाइम होगा इस खतरे से, वरना ये खतरा बहुत तेजी से इनके सर पे। बस यूं समझ। मुसम्मा साहब, मैं आप बात कर रहे थे ये पिछली बात से, जो कश्मीर वाली बात कर रहे थे उससे वाबस्ता है। तो आपने कहा कि फूल नहीं ये करें। सर, ईरान ने अपनी कौम को जोड़ा, साथ क्या किया? उन्होंने फांसियां दी हैं, उन्होंने लटकाया है, उन्होंने जायदादें जब्त की हैं, उन्होंने असासे जब्त किए हैं, उन्होंने ऐसे नहीं छोड़ दिया। जो इंतशारी टोला था ना, उन्होंने चौकों में लटकाया भी है। अभी भी खबरें आती है ना, कितने लोगों को फांसी दी, कितने लोगों की जायदादें जब्त की। लोगों को जब पब्लिक और पुलिस की कन्फ्रंटेशन हुई उसको देखें बस। वो जनरल पब्लिक है, किसी का बच्चा है, ब्रेन वॉश्ड बच्चा है, लाया गया मैदान में, बस उसकी बात करें। उसको नहीं जाया होना चाहिए। एक्चुअल जिसके एविडेंस मिल जाए उनको लटका दें। मैं उनकी उस टेक्निक की बात कर रहा था कि जो उन्होंने आम पब्लिक में की और जिस वजह से ये फेल हो गए। लेकिन अगर आप उसको गोली का फ्यूल दे देंगे, उनको तो लाशें चाहिए होती हैं, लाशें मिल गई तो और मामला आसमान को छुएगा। फ्यूल, खून का तेल डल जाता है इसमें। बाकी मैंने आपको वो बताना था हिजबुल्लाह का, वो जो बीबी का मोर्चा तवस्सुल का, मुजाहिदों के माइंडसेट आप लोगों को पता होना जरूरी है ताकि इस जंग का माइंडसेट आपको पता चल सके। एक दफा का जिक्र है कि ये बताते हैं जंग के किस्सों में कि घेर लिया गया मुजाहिदों को, और घेरा ऐसा गया कि लगा कि अब हार जाएंगे और कत्ल हो जाएंगे, शहीद हो जाएंगे, खत्म कहानी। खौफ ने घेर लिया इर्द गिर्द,
اتنا دشمن نے نرغہ تیز وہ جیسے کہتے ہیں گھیرا بندی ہوگی، جہاز ٹینک یہ وہ سب، تو آپ بالکل یہ ذہنی طور پہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے آخری باتیں آخری اس میں شروع کر دی. اتنے میں ان میں جیسے سید ہوتے ہیں عموماً جو ظاہری بات ہے آل رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ سے اپنی اماں کر کے توسل اختیار کیا کہ بی بی آپ کے بچے ہیں پھنس گئے ہیں، بچائیں ہمیں. تو بتانے والا ایک ان کا بتاتا ہے کہ ایک نوجوان جو تھا ادھر تو اس نے دیکھا ایک بی بی اچانک جو ہے نمودار ہوتی ہیں اور وہ کہتا بی بی آپ، تو کہتی ہے میں علی کی بیٹی زینب ہوں. تو پھر اتنے میں ہی وہ جو ہے دوسری طرف اشارہ کر کے کہتی ہیں، وہ کہتے ہیں بی بی آپ یہاں، ہم تو بالکل آخری جیسے کہتے ہیں وہی کہانی میں تھے، آپ یہاں. تو اتنے میں کہتے ہیں نہیں میں اکیلی نہیں، والدہ بھی ساتھ ہیں. تو بی بی فاطمہ تو سلام اللہ علیہ کی طرف یہ جب دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بی بی آپ یہاں کیوں آ گئی، یہ تو اتنا خطرہ ہے اور اب ہم تو بالکل اس میں، وہ ایک ٹرانس کی کیفیت. تو بی بی ایسے کہتے ہیں کہ رومال اٹھاتی ہیں، یوں آسمان کی طرف پھینکتی ہیں اور ان کو کہتی ہیں کہ اب حملہ کرو بس، اور پھر غائب. یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ساری رات اٹیک کیا، ساری رات، پھر اس کے بعد کسی ہمیں موت کے خوف نے نہیں گھیرا اور صبح تک ہم فتح یاب بھی ہو چکے تھے اور وہ جہاز پتہ نہیں کیسے گر رہے تھے، کیا ٹینک کیا سب، وہ ہمارا محاصرہ بھی ٹوٹ گیا، دشمن ہتھیار چھوڑ کے بھاگ بھی گیا، سب کچھ ہوا اور ہم صبح سروائیو کر چکے تھے. اور وہ آخری لمحات جب ہم نے سوچ لیا تھا کہ ہم ختم ہو. ایک ماں نے بیٹے 2 شہید ہو گئے، خبر پتہ نہ چل رہی ہو، 2 بیٹے میدان جنگ میں تھے. یہ حزب اللہ کی ہے، یہ حسن نصر اللہ صاحب کی زبانی ہے خبر جو ہے. حسن نصر اللہ سے کسی نے پوچھا، پوچھنے والے نے، کہ آپ لوگ تھوڑے سے ہیں، یہ پوری امریکہ اسرائیل اتنی بڑی طاقتوں کو وقت ڈالی رکھتے ہیں، تو معجزے تو ہوں گے، کچھ سنائیں. تو انہوں نے کہا بھائی معجزہ یہ ایک مطلب باتوں میں جنگ کے قصوں، انہوں نے کہا ایک والدہ کے 2 بچے جو ہے میدان جنگ میں تھے، بڑی پریشان تھی کہ میرے بچوں کا کیا بنا، کہاں شہید ہوئے، پتہ چلا گئے تو ادھر تھے، شہادت ادھر پتہ چل رہی ہو، کچھ سمجھ نہیں آتا. جیسے کوئی اتنی فون شون یوں تو نہیں ہوتے نا کہ بھائی بیٹے کو کال ملا لی، بیٹا کدھر ہو. تو کہتی ہیں کہ اس خاتون نے توسل اختیار کیا بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا کا، اور اس توسل سے انہوں نے کہا کہ بی بی میرے بچوں کا بتائیں، میں تو پھنس گئے کہ کدھر ہیں، کدھر شہید ہیں، زندہ ہیں، کیا ہے، خبریں عجیب آ رہی ہیں. تو پھر ان کے بھانجے کو خواب آیا اور بھانجے نے فون کر کے خالہ کو اپنی فون کیا کہ آپ نے بی بی سے توسل کیا تھا. کہتے ہیں ہاں. تو انہوں نے کہا کہ رات بی بی میرے خواب میں آئی، آپ نے فرمایا کہ اس کو بتاؤ کہ اس کے دونوں بیٹے یہاں شہید ہوئے، اچھے لڑکے شہید ہوئے، اور اب وہ میرے پاس ہیں، اب وہ میرے پاس ہیں دونوں بیٹے. اس کو تو بات یہ ہے کہ یہ جنگ کے لوگوں کی کہانیاں ہیں، یہ ہم سناتے رہیں گے جیسے جیسے کوئی تازی اپڈیٹ آئے گی جنگ کے میدانوں سے. شہید قاسم سلیمانی بھی بی بی کی مجلس کا توسل اور وہ کرتے تھے، حسن نصر اللہ بھی کرتے تھے. ہم بھی آپ کو بار بار اس پروگرام میں کہتے ہیں، اور بلکہ یہ جن لوگوں نے خامنائی صاحب کی شہادت کو اپنے جسموں پہ محسوس کیا، وہ شیعہ تھے یا سنی، دنیا میں جو بھی تھے. 313 میں تو سنا یہودی بھی ہوں گے جو امام کے انصار ہوں گے، اس میں تو کوئی مذہب و ملت کی قید ہی نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ جو یہ صورتحال ہے جس کو جسموں پہ محسوس کیا، وہ آپ کا تعلق ہے جو آپ لوگوں نے محسوس کیا. اسامہ صاحب مجھے ایک بات بتائیں، کیا خدا جاہلوں کی طرف داری کرتا ہے؟ میرا سوال، آپ کیسے ٹیکنالوجی، آپ ٹھیک ہے آپ لے آتے ہیں جی ابراہ لشکر لے کے آیا تو جو ہے وہ پرندوں نے جو سورہ فیل نازل ہوئی کہ وہ ایسے تھے جیسے بھوسا. ٹیکنالوجی کا مقابلہ میرے سامنے کلاشن پروف لے کے کھڑا ہے اور میں ادھر سے جناب پتھر لے کے کھڑا ہوں، تو میں کیسے، وہ معجزے تھے، وہ خدا کا گھر تھا، خدا نے بچایا اپنا گھر. آپ ایک طرف F-35 ہے، ٹیکنالوجی امریکہ کے پاس، علم ہے، وہاں کی جو دنیا ہے امریکہ اس دنیا سے 50 سال آگے ہے، تو کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں؟ ہم یہاں جناب تسمیہ پڑھتے ہیں، جب جنگ عظیم دوم ہوئی نا تو جب انہوں نے حملہ کیا تو یہاں ہمارے مولوی دعائیں مانگ رہے تھے، یا اللہ دشمن کی ٹینکوں میں کیڑے ڈال دے. یہ تو المیہ ہے، ہم ٹیکنالوجی میں ایڈوانس نہیں ہو رہے، ہم جناب دعائیں مانگ رہے ہیں یا اللہ ان کے کیڑے ڈال دے. چلیں رضوان صاحب، اب تو ہم آج سے 20-25 سال پرانے وقت میں تو بیٹھے نہیں ہیں.
امریکہ کی ٹیکنالوجی ہے نا تو ایران کو گھٹنوں پہ لے آئے. امریکہ کے ٹیکنالوجی کا ایران تو مقابلہ نہیں کر سکتا نا, ان کے ڈومز کا, ان کی ایئر فورس کا, ان کے F-35 کا, ان کے سب کا. تو یہ لے اب ایران ابھی یہ کرے گا, جب ابھی اس ہفتے جو شو دکھائے گا اس شو کے نتیجے میں یہ طے ہو جائے گا کہ ایران کا وجود خطرہ ہی خطرہ ہے امریکہ کے لیے, اس کی حکومت کے لیے اس خطے میں. تو اب آپ کی ٹیکنالوجی اس کو ہرا دیتی ہے. جس دن آپ کی اب امریکہ گھٹنے لگوا دینا ایران سے, یہ جملے آپ نے پھر مجھے بتانے ہیں کہ ٹیکنالوجی ہے یا خدائی مدد ہے, وہ کہاں کس نے کام کرنا ہے. دیکھیں یہ ٹیکنالوجی کا جتنا بھی بھوت ہے نا, یہ سارے کا سارا شیطانی ایک جال ہے جس نے آپ لوگوں کو الجھایا ہوا ہے. آپ کے کسی بھی مذہب میں, نہ عیسائیت میں, نہ جیوڈائزم میں, نہ اسلام میں, کہیں بھی حرف آخر کل پاور سپر پاور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی ڈیوائن ہیلپ ہی ہے جس پہ ریلائی کرنا ہے. ان زمینی اسباب پہ یا چیزوں پہ یا اپنی طاقت پہ ہم ریلائی کر ہی نہیں سکتے, یہ ہمارے عقیدے کے خلاف ہے. باقی رہے گی بات جو آپ ٹیکنالوجی کی کر رہے ہیں, میں ان مولویوں سے آپ ضرور گلا کریں جو اس وقت بھی سوئے پڑے ہیں اور مسجدوں پر ناپا ہوا ہے اور تسبیحاں دعاؤں پہ ہیں, لیکن میں آپ کو ان مجاہدوں کے قصے سنا رہا ہوں جو بڑی جوانیوں میں 24 میں شہید ہو رہا ہے, 41 میں ہو رہا ہے, 31 میں ہو رہا ہے, 23 سال کی عمر میں, اور جنہوں نے اپنے آپ کو ایک گریٹر کاز اور ان کے لیے کھڑا رکھا دشمن کے سامنے. بات یہ ہے کہ آج فلسطین اگر غیرت مندوں کا یا انصاف پسندوں کا یا دنیا کا ایشو ہے تو اس میں حزب اللہ کو کیا ضرورت ہے جانے کی؟ حزب اللہ کا بچہ کیوں جائے؟ لبنان کا کیا مسئلہ ہے؟ یمن کا انصار اللہ کیوں جائے؟ اسرائیل, اب ساؤتھرن اسرائیل پہ بھی اٹیک کی باتیں آ جائیں, یہ بھی وہ اناؤنس کر رہے تھے, تو کیوں جائے؟ حماس سنی ہے, یہ سب شیعہ ہیں, یہ کیوں جاتے ہیں ادھر؟ کیا لینے جاتے ہیں؟ اگر مذہبوں کی ٹکراؤ کی بات ہو, نہیں, اصول کی بات ہے, انسانیت کی بات ہے, غیرت کی بات ہے اور توکل الہی کی بات ہے. جان نہیں دی جا سکتی جب تک اللہ تعالیٰ کی, وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ مدد, محبت, نصرت شامل نہ ہو. تو ٹیکنالوجی کا آپ جون 2027 میں تاریخ لکھیں, ڈائری پہ اپنی کھولیں لال والی, اور یہ جو ٹیکنالوجی والی آپ کی جو باتیں ہیں یہ آپ نے جون 2027 میں مجھے بتانی ہے کہ ہاں جی آپ ٹیکنالوجی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. ایک آپ کی بجلی گئی, یہ سارا کچھ ہوا ہو جانا ہے, پھر اب خدا اور اس کی زمین پہ آپ میں نے جینا نہیں ہے. یہ تو دو آپ کے گریڈ اسٹیشن اڑے ہیں, آپ کی ساری ٹیکنالوجی ہوا ہو جائے گی.